सना, तुम कब सीख रही हो कुकिंग? शीजा के बोलने पर वो जो शेल्फ पर बैठी मोबाइल इस्तेमाल कर रही थी, खांसने लगी। क्या हो गया है? ऐसी भी कोई खौफनाक बात नहीं की। शीजा ने मसनूई खुफगी से कहा। मेरे लिए खौफनाक ही थी आपी। मैं और खाना बनाना ये दो अलग अलग बातें हैं, सना ने अपने स्टाइल में कहा। लड़की, ये कोई अलग बात नहीं है। अपने शोहर को भूखा मारना है क्या? शीजा अपनी ही जून में बोली। काफी देर जवाब ना मिलने पर उसने मुड़कर सना को देखा, जो हाथों को घूर रही थी। अरकम, जो किचन में आ रहा था, दरवाजे पर ही रुक गया। शीजा सना के पास आई। लड़की कहाँ खो गई? उसने सना का हाथ थामा। आपी, मैं शादी नहीं करूंगी। क्यों नहीं करोगी? शीजा उसको परेशान देखकर परेशान हो गई। आपी, मैं अब कोई भी रिश्ता नहीं जोड़ना चाहती, किसी के साथ नहीं जोड़ना। मैं अकेली ही ठीक हूँ। मेरे साथ से कभी किसी को खुशी नहीं होगी। वो रिश्तों से दूर भागती थी। बस चुप करो, फजूल बोले जाती हो। लगाऊंगी अब अगर कुछ भी फजूल बोला। तुम्हारे साथ रह कर तो हर कोई खुश रह सकता है। वो इंसान तो बहुत खुशकिस्मत होगा जिसकी जिंदगी में हमारी सना होगी। शीजा ने मुस्कुराकर उसके माथे पर प्यार किया। अरकम, जो दरवाजे पर ही खड़ा था, उसके दिमाग में एक सरापा घूमने लगा, जिसकी आंखों में उसकी सन के लिए फिक्र थी, इज्जत थी और हाँ, शायद मोहब्बत भी थी, जिसका इल्म उसे भी नहीं था। वो मुस्कुराकर अपने कमरे की जानिब बढ़ गया। वैसे आपी, मुझे केक बनाना आता है, वो मुस्कुराकर बोली। यस, और केक तुम्हारे जैसा कोई बना भी नहीं सकता। माहम के बाद मैं तुम्हारे केक की दीवानी हूँ। शीजा ने बोलने के बाद एकदम सना को देखा, जिसके चेहरे पर उदासी सी मुस्कुराहट फैली। आपी ने ही तो मुझे सिखाया था। चलें आपी, अब मैं चलती हूँ, पढ़ना भी है मुझे। अभी वो शेल्फ से उतरकर खड़ी हुई थी। अरसल दानियाल को उठाए किचन में आया। क्या बातें हो रही हैं यहाँ? कुछ नहीं सल्लू भाई, मैं जा रही हूँ घर। अरे क्यों? बैठो ना, अरसल ने उसे रोकते हुए कहा। फिर आऊंगी, अभी मुझे काम है। अल्लाह हाफिज। वो दानियाल को प्यार करके बाहर निकल गई तो अरसल शीजा की तरफ मुड़ा। बेगम साहिबा, आप भी कमरे में तशरीफ ले आए। आप चलें, मैं आ रही हूँ। चले नहीं, तुम भी मेरे साथ चलो। अरे अरसल, वो उसकी सुने बगैर उसका हाथ पकड़कर कमरे की तरफ बढ़ गया। वो बेड पर लेटा चित छत को घूर रहा था। बज़ाहिर तो वो लेटा हुआ था, लेकिन उसका दिमाग कहीं और ही पहुंचा हुआ था। अरकम और सना दोनों बचपन के दोस्त हैं। वो दोनों हमेशा साथ होते हैं, लड़ते झगड़ते हैं। बचपन के दोस्तों में बेतकल्फी भी होती है, लेकिन मुझे बुरा क्यों लग रहा है? अबे, वो झटके से उठकर बैठा। आज अरकम का उसके लिए परेशान होना, उससे झगड़ना, फिर उसे रोता देखकर मजाक करके उसे हंसाना, सब मुझे क्यों बेचैन कर रहा है? आज तक हर लड़की ने मेरी तरफ पेशकदमी की, लेकिन मैंने किसी की हौसला अफजाई नहीं की। रुदाबा जैसी लड़की, जिसे यूनी में हर लड़का पसंद करता है, वो मुझ में इंटरेस्टेड है, लेकिन मैंने उसे भी कभी कोई उम्मीद नहीं दिलाई। मुझे कभी ऐसा महसूस नहीं हुआ जैसा अब सना को देखकर होता है। ये मुझे क्या हो रहा है? घर आता हूँ तो उसकी बातें, उसके नखरे, उसकी शरारतें याद आती हैं। एक पल सुकून का नहीं मिलता। यूं नहीं जाता हूँ तो उसे नजरें ढूंढती हैं, और वो नजर आ जाए तो दिल में सुकून सा महसूस होता है, ना आए तो बेचैनी होती है। ये क्या हो रहा है? उसने अपना सर थामा। और मैडम को तो अंदाजा तक नहीं है कि मैं उसके लिए क्या एहसासात रखता हूँ, लेकिन उसे कैसे पता होगा जब मैं खुद ही नहीं समझ पा रहा। ओ अल्लाह, हेल्प मी। सना और अरकम को एक साथ देखकर मुझे जेलसी क्यों होती है? वो आज सना के जाने पर बहुत परेशान था और उसे सही सलामत देखकर खुश भी हुआ था, लेकिन अरकम और उसकी बातें, लड़ाई मजाक, उसे अरकम से जेलसी हो रही थी। वो जब से घर आया था मुसलसल सोचों में गुम था। दादू ने 2 से 3 बार कमरे में झांका, लेकिन अब उसे सोचों में गुम अपने आप से बातें करते पाकर वो उसके पास आए। क्या हुआ है? दादू उसके सर पर खड़े पूछने लगे। अरे दादू, आप कब आए? वो एकदम चौंका। जी मैं, शुक्र है मैं नज़र तो आया, 3 दफ़ा चक्कर लगा चुका हूँ। ओ सॉरी दादू, उसे शर्मिंदगी हुई। सॉरी को छोड़ो, ये बताओ क्या सोच रहे हो? कुछ नहीं, बस ऐसे ही। उसने नजरें चुराई। दादू समझ नहीं पा रहा। क्या क्या समझ नहीं आ रहा?
दादू बेड पर उसके साथ बैठ गए। पता नहीं। अच्छा ये छोड़ो, बताओ कि असद ने जो दबंग सना का बताया था वो कैसी है? उस दिन के बाद से कोई बात ही नहीं हुई उसके बारे में। दादू अचानक याद आने पर बोले। सना के नाम पर मुस्कुराहट उसके होंठों को छू गई। क्या बताऊं? अरे भाई, दबंग है तो उसका दबंग स्टाइल कैसा है? खुद कैसी है बताओ? सना कैसी है वो खुद भी नहीं जानती कि वो कैसी है। वो खोए खोए से अंदाज में बोला। अच्छा, बहुत ब्रांडेड कपड़े पहनती है? मॉडर्न है क्या? ऊंची हील, कंधों तक आते बाल वगैरह? हाँ हाँ दादू, ऐसी बिल्कुल नहीं है। सिंपल सी है, मगर उसकी सादगी ही उसे प्यारा बनाती है। मेकअप में तो कभी मैंने देखा ही नहीं, और खुले बालों में भी कभी नजर नहीं आई। उसकी शरारतें ऐसी हैं कि आपको हिलाकर रख दें, बातें ऐसी कि बंदा सुनता जाए, और मासूम ऐसी कि दिल करे कि दुनिया से छुपा कर उसे दूर कहीं ले जाऊं और उसको देखता ही जाऊं। वो खोए खोए से अंदाज में बोलता जा रहा था और दादू उसे मुस्कुरा कर देख रहे थे। ओ अच्छा, वो घड़बड़ा कर सीधा हुआ। क्या दादू, आप भी कहाँ ले गए? कुछ ज्यादा ही बोल दिया मैंने, सॉरी। वो सर झुकाकर बोला तो दादू ने उसके कंधे के गिर्द बाजू फैलाए। उसी के बारे में सोच रहे थे ना? आखिरकार उसे हथियार डालने ही पड़े। जी दादू, वो झुके सर के साथ ही बोला। शुक्र है। उनके बोलने पर उसने सर उठाकर उन्हें देखा। अब ऐसे मत देखो, शुक्र है कि तुम्हें कोई पसंद आई। अब घर में रौनक आएगी। क्या दादू? वो बेड से उठकर खड़ा हो गया। चैंपियन, अब शर्माओ नहीं, बताओ दबंग सना को जाकर। नहीं दादू, अभी नहीं, वो सोचते हुए बोला। अभी क्यों नहीं? दादू नासमझी से उसे देखते हुए पूछने लगे। दादू, थोड़ा सा वक्त चाहिए मुझे सब समझने में। मेरा मतलब है पहले पढ़ाई से फारिग हो जाऊं, फिर सोचूंगा इस बारे में। ठीक है, लेकिन बेटा देर ना कर देना। वो उसका कंधा थपक कर कमरे से बाहर निकल गए और कुछ सोचता हुआ बाहर टेरेस पर आ गया। सुनो सुनो सुनो, एक गाना याद आया है। असद दीवार से छलांग लगाकर नीचे उतरा। असद, ये बंदरों वाली हरकतें ना किया कर, सुभान चिढ़कर बोला। अच्छा सुनो ना, असद ने इसरार किया। सुना, सब ने कहा। दबंग सना तो नहीं है कहीं? उसने इर्द गिर्द देखा। नहीं, वो क्लास से बुक लेने गई है, अरकम बोला। अच्छा फिर ठीक है, तो सुनो। सुना भी दे अब, सुभान ने गुस्से से कहा। हाँ हाँ सुना रहा हूँ। उसने आंखें बंद की। असद, एक्टिंग ना कर, सुना। वकास ने उसकी कमर पर मुक्का मारा। चुप करो ना, सुनो। उसने गला साफ किया। तभी पीछे से सना और अलीना उनके पास आई। ये सना के लिए। सना ने चौंक कर उसे देखा, फिर सुभान जो उसे देख चुका था। सना ने उसे खामोश रहने का इशारा किया। हो, एक लड़की को छेड़ा तो ऐसा पीटा, एक लड़की को छेड़ा तो ऐसा पीटा कि हुई मेरी हालत खराब। मुझको पड़े घूंसे लात के हो गई डंडों की बरसात। दांत भी तोड़ दिए यार, मेरी बच गई बैंड, फट गए मेरे शर्ट पैंट। हो, एक लड़की को छेड़ा तो ऐसा पीटा, जैसे पिटे कोई चोर, मुझको बना दिया मोर। बची मुश्किल से जान, वो कराटों में है कमाल। हो, एक लड़की को छेड़ा तो ऐसा पीटा। वो गाते गाते जूं ही पीछे पलटा, सना को देखकर उसकी जुबान को ब्रेक लगी। वो हाथ बांधे उसे घूर रही थी। वो सना, मैं तो ऐसे ही टाइम पास कर रहा था। तुम कब आई? असद की हालत देखकर उसकी हंसी छूट गई। उसको हंसता देखकर बाकी सब भी हंसने लगे। पागल हो असद तुम? सना ने हंसते हुए कहा। हाँ, ये पागल ही है, सुभान हंसते हुए बोला। वैसे कैसा लगा मेरा गाना? वो ऐनक लगाकर एक अदा से बोला। बस ओवर ना हो, चलो अब। सना ने आबरू तिरछे किए और कहा। हेलो गाइस। सब ने रुदाबा की तरफ देखा। हाय रुदाबा, ये असद था जो मुस्कुराहट सजाए उससे मुखातिब हुआ।
कैसे हो तुम सब? उसने सबको देखते हुए पूछा। सबने जवाब दिया सिवाय सुबहान के। ये बात सना और अरकम ने नोट की। सना, तुम मेरी बात सुनोगी? रुदाबा की बात सुनते ही सबको झटका लगा। सबने पहले रुदाबा और फिर सना को देखा। वकास बेहोश होने की एक्टिंग करने लगा। कयामत आ गई है क्या? असद अरकम का हाथ पकड़कर बोला, शट अप। क्या मैं सना से बात नहीं कर सकती? रुदाबा उन सब के मजाक से गुस्से में आ गई। कर सकती हो रुदाबा, करो, हम सब सुनना चाहेंगे कि क्या बात करनी है। अरकम संजीदगी से बोला। रुदाबा ने सुबहान की तरफ देखते हुए बोलना शुरू किया। मैं तुमसे माफी मांगना चाहती हूँ सना। इस बार सना ने पहले आंखें खोलकर उसे ऊपर से नीचे देखा, फिर बोली, किस बात की माफी? सना का दिल उसके इस तरह शराफत से माफी मांगने पर राजी नहीं था। उस रात उसने तुम्हारी आइसक्रीम गिरा दी थी ना? अरकम ने याद दिलाया तो सना को याद आया। तुम्हें भी पता है? रुदाबा हैरान हुई। जी, यह बात तो मुझे भी पता है। वकास ने अपनी हाँकी, जबकि उसे कुछ पता नहीं था। अच्छा, मैं आज इन सब के सामने तुम्हें सॉरी कहती हूँ और दोस्ती का हाथ बढ़ाती हूँ। उसने हाथ बढ़ाया। सना ने उसे देखा जो सुबहान को देखकर मुस्कुरा रही थी। फिर उसने सुबहान को देखा जो दाएं जानिब देख रहा था। फिर उसे ही देखते हुए उससे हाथ मिला लिया। इट्स ऑल राइट, हो जाता है ऐसा कभी कभी। सुबहान को जताते हुए उसने हाथ मिलाया। उसे अच्छा नहीं लगा था। तो अब हम दोस्त हैं? वो जोश से बोली। बिल्कुल, बिना किसी शक के। इस बार उसने दिल से मुस्कुरा कर कहा, ओके थैंक यू, मैं थोड़ी देर में ज्वाइन करती हूँ। ओके बाय सना, हम भी चलते हैं। बाकी सब भी उठ गए। सना वहीं बैठकर कुछ सोच रही थी। अरकम सना को देखते हुए बोला, की होया मासी मुसीबतें? कुछ नहीं। वो बैग में झुककर कुछ ढूंढते हुए बोलने लगी। अरकम मीठा अच्छा होता है, लेकिन हद से ज्यादा मीठा कड़वा होता है। हाँ तो? अरकम ने सवालिया नजरों से उसे देखा। तो ये कि अपने दुश्मन को मारना है तो उसी के घर में घुसकर मारो, तो वो ज्यादा तड़पता है। उसने सोचते हुए कहा। उसकी छठी हिस्स उसे किसी खतरे से आगाही दे रही थी। तुम ज्यादा सोच रही हो सन। यही बात अरकम को भी खटक रही थी, लेकिन उसने सना को मुत्तमिन करना चाहा। माइट पॉसिबल, मैं ज्यादा सोच रही हूँ, लेकिन इस मिठास का साइड इफेक्ट होगा जरूर। और जानते हो ये मिठास आई कहाँ से है? वो अब बुक निकाल कर सीधी हुई। कहाँ से? अरकम ने पूछा। सुबहान की वजह से, क्योंकि वो बात मुझसे कर रही थी। देख उसकी तरफ रही थी, जैसे जता रही हो कि सुबहान के कहने पर मुझे सॉरी कह रही है। अरकम ने बात समझते फौरन उसे आंख दिखाई, लेकिन वो बात पूरी कर चुकी थी। हाँ, आवाज पर वो चौंक कर मुड़ी। मेरे कहने पर कहा है उसने सॉरी। सुबहान ने उसकी सारी बात सुन ली थी। सुबहान, तुम गए नहीं? वो गड़बड़ा गई। नहीं, मुझे काम से जाना है, इसलिए क्लास नहीं लेनी। सुबहान उनकी तरफ आते हुए बोला। ओ अच्छा, उसने शर्मिंदा होते हुए कहा। एक बात कहूँ सना? उसने उसकी तरफ देखा। जी, रुदाबा अच्छी लड़की है। अब वो खुद से दोस्ती करने आई है तो उसे एक मौका देना चाहिए। सुबहान की बात पर उसने हैरत से उसे देखा। उसे सुबहान का यूं रुदाबा के हक में बोलना बुरा लगा था। वो मुंह बनाकर बोली, बिल्कुल, मैंने इनकार नहीं किया, बस एक राय दी है। उसने कंधे उचकाते हुए कहा। उस वक्त उसका लहजा अरकम को चौंका गया। ओके, मैं चलता हूँ, अल्लाह हाफिज। वो जाने के लिए मुड़ गया और सना उसको घूरती रही जब तक कि वो आंखों से उजल नहीं हो गया। सन चलें, अब हम भी क्लास में। अरकम उसको बगौर देखते हुए बोला। मेरा दिल नहीं कर रहा। रुदाबा अच्छी लड़की है। आखिरी बात पर वो मुंह में बुड़बुड़ाई, लेकिन अरकम समझ गया था। उसने अपनी मुस्कुराहट दबाई। दिल क्यों नहीं कर रहा? अभी तो चल रही थी। अरकम को मौका मिला था, कैसे गिनवाता। कम्मू, मेरा दिमाग ना खाओ, चलो क्लास में। वो पांव पटक कर क्लास की जानिब बढ़ गई। सना बीबी, अब आपका एक नया रूप देखने को मिलेगा। हाय, अब मजा आएगा। शुक्र है कोई तो आम लड़कियों वाले जरासीम भी हैं आप में। अरकम हंसकर बोलते हुए उसके पीछे हो लिया। रात की स्याही पूरी तरह फैल चुकी थी। वो बालों का जूड़ा बनाए बेड पर सारी किताबें फैलाए अलीना से वीडियो कॉल पर बात कर रही थी। वो दोनों ऐसे ही कॉल पर एक दूसरे को समझाते थे। खिड़की पर आवाज
हुई तो उसने उस तरफ देखा जहां अरकम खड़ा था। 1 मिनट अलीना, मैं आई। वो मोबाइल साइड पर रखकर खिड़की के पास आई। जी फरमाए, क्या हुआ? ये लो, तुम्हारे लिए कॉल आई थी, अर्जमंद साहिब की। मेरे लिए? ये कौन है? सना हैरान हुई। हाँ, याद आया, जब मदर डे पर तुम समंदर पर गई थी, एक अंकल मिले थे जिन्होंने तुम्हें समझाया था, तुम्हारे मैजिक मैन। अरकम ने पूरी डिटेल दी। ओह हाँ, लेकिन तुम्हें वो कहाँ मिले? मॉल में मिले थे। उन्होंने कहा वो मिस्ट्री गर्ल से बात करना चाहते हैं, तुम कॉल कर लो उन्हें। हाँ हाँ, मैं मिस्ट्री गर्ल हूँ? हाँ, मैंने उनके सामने नहीं कहा, लेकिन सोचा तुम्हारे जैसे ही मिस्त्री होते हैं, तोड़ फोड़ करने वाले। भड़ास निकाले बगैर मज़ा भी तो नहीं आता था ना। वेरी फनी। वो मुंह बनाकर उससे मोबाइल लेकर टेरेस पर आ गई और अरकम अंदर कमरे में आ गया। आ गई सना? कहाँ गई थी? दूसरी तरफ अलीना आवाज़ पर समझी कि सना है। इससे पहले वो कुछ बोलता, वो ही बोलने लगी। तुमने खाना खा लिया क्या? मुझे मामा ने कहा तो है, लेकिन मेरा दिल पिज़्ज़ा खाने का कर रहा है। मुझसे नंबर भी गुम हो गया है, वरना ऑर्डर कर लेती। तुम्हारे पास है तो मुझे सेंड कर दो। हेलो सना, कुछ बोल क्यों नहीं रही? चलो, मैं बाद में कॉल करूँगी। बाय, लव यू। अरकम जो मुस्कुरा कर उसे सुन रहा था, आखिरी बात पर बेइख्तियार दिल ने बीट मिस की। वो कुछ सोचते हुए उठा और सना को इशारा करके बाहर चला गया। वो दोनों टीवी पर टॉक शो देख रहे थे। सुबहान महसूस कर रहा था कि दादू कुछ बेचैन से हैं। वो बार बार मोबाइल को ऑन करके देख रहे थे। वो मुस्कुरा कर बोला, दादू किसके फ़ोन का इंतज़ार कर रहे हैं? बस है कोई। वो किचन से जाने के लिए उठ गए। ओह, सुबहान ने उन्हें छेड़ा तो उन्होंने उसे घोड़ी दिखाई। वो हंसते हुए दोबारा टीवी की तरफ मुतवज्जा हो गया। तभी फ़ोन बजने लगा। उसने किचन की तरफ देखा, फिर खुद ही फ़ोन उठा लिया। हेलो, उसने फ़ोन कान पर लगाया। क्या मैं अर्जमंद साहिब से बात कर सकती हूँ? सुबहान एकदम चौंका। ये आवाज़ जानी पहचानी थी। इससे पहले वो कुछ और पूछता, दादू ने उसका कंधा हिलाकर फ़ोन की तरफ इशारा किया। जी। उसने फ़ोन उनकी तरफ बढ़ा दिया और खुद उन्हें देखने लगा। अस्सलाम वालेकुम। पहली फुर्सत में अपना नाम बताओ लड़की। दूसरी तरफ सना ने हंसते हुए अपना नाम बताया। फिर वो बातों में मसरूफ़ हो गए। काफ़ी देर बात करने के बाद उन्होंने फ़ोन बंद किया तो सुबहान उन्हें आंखें सुकेड़ कर देख रहा था। कौन थी ये दादू? उसने मशकूक अंदाज में पूछा। ये मिस्ट्री गर्ल थी। सुबहान एकदम चौंका। ये कहाँ मिली आपको? क्या आप दोबारा मिले थे उससे? बस मिल गई। अब बहुत जल्द तुम्हें भी मिलवाऊंगा और मुझे यकीन है तुम्हें भी ये बच्ची बहुत अच्छी लगेगी। अच्छा, अब तो मिस्ट्री गर्ल से मिलने का जोश और बढ़ता जा रहा है, और मेरा दबंग सना से। बात करते ही सुबहान और अर्जमंद साहिब का कहका गूंजा। अलीना बेटा, देखो कौन आया है। अच्छा मामा। उसने दुपट्टा सर पे सही से ओढ़ कर दरवाज़ा खोला तो सामने पिज़्ज़ा बॉय खड़ा था। जी मैम, ये आपके लिए। मेरे लिए? लेकिन मैंने तो ऑर्डर नहीं किया। मैम, यही हाउस नंबर है। आप प्लीज़ अपना नाम बताएं। अलीना। जी, ये देखिए, ये आपका ही ऑर्डर है। उसने एक चिट उसके सामने की। हाँ, नाम तो मेरा ही है और हाउस नंबर भी यही है, लेकिन मैंने और सना ये लड़की भी ना। उसने मुस्कुराकर पिज़्ज़ा पकड़ा। वेट, मैं पेमेंट लेकर आती हूँ। मैम, पेमेंट हो गई है। क्या पेमेंट भी कर दी? जी। ओके, थैंक यू सो मच। थैंक यू सना, तुम कितनी अच्छी हो। वो मुस्कुराकर अंदर चली गई। अरकम ने भी मुस्कुराकर गाड़ी का शीशा ऊपर किया और गाड़ी घर की जानिब मोड़ ली। उस दिन के बाद अरकम और अलीना आपस में सलाम के अलावा कोई बात नहीं कर रहे थे। वो गाड़ी पोर्च में खड़ी करके अंदर आया, तभी मोबाइल पर मैसेज टोन बजी। वो मोबाइल जेब से निकालता कमरे में आया, गाड़ी की चाबी निकाल कर टेबल पर रखी। तभी कमरे का दरवाज़ा खटका। आ जाए। हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू अरकम, हैप्पी बर्थडे टू यू। वो सब कमरे में एक साथ दाखिल हुए। सना के हाथ में केक था जो कि अभी ढका हुआ था। रजा साहिब ने आगे भर कर उसे गले लगाया। इस तरह सब उससे मिले। चल कम्मू, तुझे तेरा पहला सरप्राइज देती हूँ। क्या मतलब पहला सरप्राइज? और कितने सरप्राइज देने हैं? बस वो आहिस्ता आहिस्ता पता चल जाएगा। अभी केक काटो। उसने केक टेबल पर रखा
اور اوپر سے شیٹ ہٹا دی۔ کیک کو دیکھتے ہی اس کی چیخ نکلتے نکلتے رہ گئی، کیونکہ کیک پر اس کی تصویر کو ڈریکولا کی شکل دی گئی تھی۔ یہ کیا ہے؟ ارکم نے دانت پیستے ہوئے کہا۔ اتنا تب کیوں نہیں چیختے جب آئینے میں دیکھتے ہو؟ آنٹی، اس میں پھر بھی کمو کیوٹ لگ رہا ہے نا؟ ثنا کان کو کھجاتے ہوئے بولی، پھر آخری جملہ رابعہ بیگم سے کہا۔ اس طرح سب نے خوش رنگ ماحول میں کیک کاٹا اور اسے دعائیں دی۔ چل کمو، آج کے لیے اتنا کافی ہے۔ سب اپنے اپنے کمروں میں چلے گئے۔ ثنا جانے لگی تو ارکم نے اسے روک لیا۔ کیا ہے سن، تم نے علینا کو بتایا تھا؟ ارکم نے رازدانہ طریقے سے پوچھا۔ نہیں۔ اچھا، ثنا نے مسکراہٹ دبائی۔ تمہیں اس کی وش کا انتظار ہے کیا؟ ثنا نے آنکھ مارتے ہوئے پوچھا۔ نہیں، میں تو بس ایسے ہی پوچھ رہا تھا۔ اچھا چلو کل ملتے ہیں، بائے۔ وہ چلی گئی تو ارکم فریش ہونے کے لیے چلا گیا۔ وہ یونیورسٹی کے گراؤنڈ میں بیٹھی پلان بنانے میں مصروف تھی، لیکن اسے وینیو سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ اسی سلسلے میں وہ موبائل میں گوگل کھولے وینیو سرچ کر رہی تھی۔ ارکم کو پلان کے مطابق اس نے رضا صاحب کے ساتھ آفس بھیج دیا تھا۔ تبھی سبحان وہاں آیا اور اس کے ساتھ بینچ پر بیٹھ گیا۔ کیا ہوا؟ کیا ڈھونڈا جا رہا ہے؟ سبحان، تمہیں کوئی اسپیشل جگہ پتہ ہے جہاں پرائیویسی بھی ہو اور پارٹی بھی ہو جائے؟ کس کی پارٹی ہے؟ ارکم کا برتھ ڈے ہے، اس کے لیے، اس نے مصروف سے انداز سے بتایا۔ کاش تم میری برتھ ڈے پر بھی ایسے ہی سرپرائز پلان کرو، اس نے دل میں سوچا اور بولا۔ بہت سی جگہ ہیں، یہ دیکھو۔ سبحان نے اسے مختلف ہوٹل دکھائے جس میں اسے صرف 2 پسند آئے۔ تھینک یو سبحان کو بول کر اس نے ارسل کو کال کی۔ السلام علیکم بھائی۔ وعلیکم السلام۔ ارسل کی آواز ابھری۔ سلو بھائی، میں نے 2 ایڈریس بھیجے ہیں، پلیز مجھے ڈیٹیلز دیکھ کر بتائیں کون سا اچھا ہے اور کون سا قریب ہے، اس نے ارسل کو میسج کرنے کے بعد کہا۔ اوکے۔ باقی سب ہو گیا؟ علینا کو بتا دیا؟ وہ گھر میں سب کو علینا کا بتا چکی تھی، اور رابعہ بیگم کو تو وہ تو خوش ہی بہت تھی۔ اب آگے کے سارے پروگرام کا ارکم کے علاوہ وہ سب گھر والوں کو علم تھا۔ نہیں سلو بھائی، ابھی بتانا ہے۔ چلو ٹھیک ہے، میں دیکھتا ہوں، اللہ حافظ۔ اوکے، اللہ حافظ۔ اس نے فون بند کر کے بیگ میں رکھا اور لمبا سانس لیا، پھر سبحان کو دیکھا جو اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ وہ بہت ایکسائٹڈ تھی۔ اور سناؤ ثنا، کیا سننا چاہو گے؟ جو تمہارا دل کرے، اس نے پورے جذب سے کہا۔ کہو تو کھڑی کھڑی سنا دوں؟ ثنا سے ایسے ہی جواب کی توقع تھی۔ مرضی ہے، جو دل کرے سنا دو، ثنا نے منہ بنایا۔ ابھی تک اسے سبحان پر غصہ تھا کہ کیوں اس نے رودابہ کے حق میں بولا۔ اسد نہیں آیا کیا آج؟ اس نے یہاں وہاں نظر دوڑاتے ہوئے پوچھا۔ آیا ہے، اس کے بابا کی کال آ گئی تو وہیں سننے گیا ہے۔ ثنا، علینا کی آواز پر اس نے مڑ کر دیکھا اور کھڑی ہو گئی۔ اوکے سبحان، بائے۔ جاتے جاتے وہ پلٹی۔ اوہ، میں تو بھول گئی، ارکم کی برتھ ڈے پارٹی پر ضرور آنا، میں میسج کر دوں گی، اوکے؟ اور اسد کو بھی بتا دینا۔ اس نے مسکرا کر اسے انوائٹ کیا۔ میں؟ سبحان نے حیرت سے پوچھا۔ ابے پلیز سبحان، کوئی بہانہ مت بنانا، تم آ رہے ہو، اچھا؟ اوکے بائے۔ انگلی اٹھا کر حق سے کہتی ہوئی اسے وہ دل کے بہت قریب محسوس ہوئی۔ اسے کہہ کر وہ علینا کی طرف بھاگ گئی۔ ثنا، تمہیں کیسے بتاؤں کہ میں تمہیں کسی اور کے ساتھ نہیں دیکھ سکتا، آہستہ سے بول کر وہ بھی کھڑا ہو گیا۔ ہائے علینا، آج دیر سے کیوں آئی ہو؟ ثنا نے اسے خفگی سے پوچھا۔ آج کوئی لیکچر تو تھا نہیں، اس لیے سوچا دیر سے جاؤں، علینا نے مسکرا کر جواب دیا۔ اچھا؟ ثنا، تھینک یو سو مچ کل کے لیے۔ اس کی بات پر ثنا نے اسے دیکھا۔ کس چیز کے لیے تھینک یو؟ اس نے الجھ کر پوچھا۔ کل تم نے میرے لیے پیزا آرڈر کیا تھا نا، اس لیے۔ ثنا نے چونک کر اسے دیکھا۔ تبھی اس کا فون بجا۔ ارکم کا نام جگمگا رہا تھا۔ ثنا نے کال ریسیو کی۔ ہاں بولو ثنا، کیا کر رہی ہو؟ کچھ خاص نہیں، ابھی علینا آئی ہے، اس کے ساتھ لائبریری جا رہی ہوں۔ ثنا، کل تم نے ہی پیزا آرڈر کیا تھا؟ اس نے فوراً کہا۔ کیا؟ ثنا نے حیرت سے منہ کھولا۔ منہ بند کر سن، اب سمجھ جا۔ اس کے کہنے پر ثنا نے منہ بند کیا۔ او مائی گاڈ، میرے پیٹھ پیچھے یہ کیا چل رہا ہے؟ کمو، تجھے تو میں بتاتی ہوں، تو صبر کر جا، اس نے دہائی دینے کے انداز میں کہا۔ ہاں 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 بتا لینا، لیکن ابھی سب سنبھال لینا۔ وہ بھی ارکم
تھا فوراً جواب دیا، اوکے آج تمہاری سالگرہ ہے اس لیے معاف کیا، اس نے اونچی آواز میں الینا کو سناتے ہوئے کہا۔ اس کے ایکسپریشن بھی تو دیکھنے تھے۔ الینا نے چونک کر اسے دیکھا۔ آج ارکم کی سالگرہ ہے؟ چلو اوکے بائے۔ اس نے فون بند کیا، پھر الینا کی طرف مڑی۔ الینا بہنوں میں تھینک یو وینک یو نہیں چلتا سمجھی؟ ثنا آج ارکم کی برتھ ڈے ہے کیا؟ اس نے پوچھا تو ثنا نے یاد آنے کی کمال ایکٹنگ کرتے ہوئے کہا، ہاں میں تمہیں بتانے ہی والی تھی، میں تمہیں ایڈریس سینڈ کر دوں گی، تم نے ضرور آنا ہے، میں مما سے پوچھ کر بتاؤں گی، مما کو بھی لانا ہے سمجھی؟ وہ ثنا تھی، سب کچھ پلان کر چکی تھی۔ ٹھیک ہے اب چلیں؟ ہاں چلو۔ وہ دونوں ساتھ چلتے ہوئے آگے بڑھ گئی۔ السلام علیکم آنٹی، ثنا کی آواز پر الینا اور سیما بیگم مڑی۔ واو ماشاءاللہ الینا۔ ثنا سیما بیگم سے ملنے کے بعد الینا سے گلے ملی۔ یو آر لوکنگ سو بیوٹیفل، ہے نا؟ میں بھی اسے یہی کہہ رہی ہوں کہ بہت پیاری لگ رہی ہو، لیکن اسے ہی وہم لگے ہوئے ہیں۔ تھینک یو سو مچ ثنا، لیکن مما تو مجھے ایسے ہی تیار کر رہی ہیں جیسے ارکم کی برتھ ڈے نہیں میری شادی ہو رہی ہے۔ الینا کی بات پر سیما بیگم اور ثنا نے ایک دوسرے کو دیکھ کر مسکراہٹ دبائی۔ نہیں نہیں الینا، تم بہت پیاری لگ رہی ہو سچ میں، چلو آؤ۔ الینا نے لائٹ پنک گھٹنوں سے نیچے تک آتا فراک پہن رکھا تھا جس پر ہلکا سا گولڈن کام تھا، اس کے ساتھ گولڈن ہیل اور اپنے ڈارک براؤن بالوں کا ہلکا سا کرل کر کے کھلا چھوڑا ہوا تھا۔ وہ بہت ہی پیاری لگ رہی تھی۔ بیٹا ایک منٹ مجھے واش روم کا بتا دو، سیما بیگم نے پلان کے مطابق کہا۔ ارے آنٹی میں آپ کے ساتھ ہی چلتی ہوں۔ الینا تم یہاں سے اوپر جاؤ، ساتھ ہی ایک لڑکی کھڑی ہوگی، وہ تمہیں بتا دے گی ٹھیک ہے؟ اس نے اشارے سے بتاتے ہوئے کہا اور سیما بیگم کے ساتھ دوسری طرف جانے کے لیے مڑی۔ اوکے۔ الینا آگے بڑھ گئی تو ثنا اور سیما بیگم مسکرا دی اور ہلکا سا ہاتھ مارا۔ چلیں آنٹی، رابعہ آنٹی آپ کا انتظار کر رہی ہیں ادھر ہال میں۔ وہ ان کو لے کر آگے بڑھی، تبھی پیچھے سے ارکم اور رضا صاحب آئے۔ آنٹی آپ چلیں میں آئی۔ وہ ارکم کی طرف بڑھ گئی۔ السلام علیکم انکل۔ وعلیکم السلام۔ رضا صاحب چلے گئے تو ارکم کی طرف مڑی۔ یہ کیا بچپنا ہے، پارٹی کی کیا ضرورت تھی؟ اسے بہت عجیب لگ رہا تھا۔ دیکھو کمو، غلطی سے اگر آج پیارا لگ ہی رہا ہے تو موڈ بھی اچھا کر، اتنی مشکلوں سے میں نے آج محنت کی ہے۔ ارکم نے بلیک جینز کے اوپر وائٹ شرٹ اور بلیک کوٹ پہنا ہوا تھا۔ ثنا کی بات پر وہ ہلکا سا مسکرایا۔ تھینک یو سو مچ سن، اس نے دل سے کہا۔ تھینک یو نہیں چلے گا، بعد میں آئس کریم کھلا دینا، ویسے برتھ ڈے تو میری ہے، تم کیوں اتنی پیاری لگ رہی ہو؟ ارکم کی بات پر اس نے ایک ادا سے آنکھیں مٹکائی، تبھی اسد اور سبحان ہوٹل کے اندر داخل ہوئے۔ سبحان کی نظر جو ہی سامنے کھڑی ثنا پر پڑی انہوں نے پلٹنے سے انکار کر دیا۔ بیبی پنک کلر کی سکرٹ کے اوپر وائٹ شرٹ کا پنک کلر کا ہی سٹولر، گلے میں ڈالے پنک ہی ہیل پہنے، بالوں کو آگے سے سٹائل بنا کر ہائی پونی کی ہوئی تھی، میک اپ کے نام پر صرف لائنر اور گلوس لگایا ہوا تھا اور وہ غضب ڈھا رہی تھی۔ میں ہوں ہی پیاری، وہ ایک ادا سے بولی۔ اچھا ارکم جاؤ، سب تمہارا انتظار کر رہے ہیں۔ اس نے ارکم کو جلدی سے اندر بھیجا۔ اچھا، ارے ادھر نہیں ادھر سے اوپر جانا ہے، اس نے اسے دوسری طرف بھیجا۔ او اچھا۔ وہ جو ہی آگے بڑھا ثنا نے فوراً اسے کسی کو میسج کیا۔ لڑکی موبائل دیکھتے ہی الینا کی طرف آئی۔ میم اب جائیں آپ، اس نے الینا کو روکے ہوئے کہا۔ شکر ہے اب بھی جانے دیا۔ الینا فوراً سے صوفے سے اٹھی اور اس کو لڑکی نے وہیں بٹھا لیا تھا۔ الینا اندر گئی ہی تھی کہ تھوڑی ہی دیر میں ارکم وہاں پہنچا۔ سر آپ کا نام؟ لڑکی فوراً اس کے سامنے آئی۔ ارکم رضا۔ اوکے سر اس طرف چلیں جائیں۔ اوکے تھینک یو۔ ہائے ثنا، اسد کے بلانے پر وہ ان کی طرف مڑی۔ ہائے اسد، آؤ، وہاں کیوں کھڑے ہو تم دونوں؟ وہ دونوں اس کی طرف آئے۔ تھینک یو سو مچ کہ تم لوگ آئے، آؤ اس طرف۔ وہ تینوں آگے بڑھ گئے، تبھی ایک لڑکے نے ثنا کو بلایا۔ وہ اسے اشارہ کر کے اندر آئی۔ ہال بہت ہی پیارا سجا ہوا تھا۔ سبحان نے سب کو سلام کیا، پھر چاروں کی طرف نظر دوڑائی۔
ہر ایک چیز پرفیکٹ سجائی گئی تھی۔ سلو بھائی چلے نا، ثنا ارسل سے بات کر رہی تھی، تبھی سبحان ارسل سے ملنے آیا۔ ثنا دیکھو، دانی مجھے 1 منٹ کے لیے نہیں چھوڑ رہا، بخار کی وجہ سے چڑچڑا بنا ہوا ہے، ایسے ہی شیزا کو تنگ کرے گا، تم جاؤ۔ ثنا نے منہ بنایا۔ سبحان ارسل سے ملا، ساتھ وہ ثنا کا منہ بھی دیکھ چکا تھا۔ کوئی پریشانی ہے کیا ثنا؟ سبحان نے اسے پوچھا۔ ثنا سبحان کو لے کر جاؤ، ارسل نے فوراً کہا، تو وہ مان گئی۔ اوکے سبحان، آؤ میرے ساتھ۔ وہ اس کو ساتھ لیے اوپر آ گئی جہاں الینا اور ارکم گئے تھے، لیکن جس دروازے سے وہ دونوں گئے تھے اس کی بجائے وہ ساتھ والے دروازے سے ہال میں گئے۔ یہاں کیا ہے ثنا؟ سبحان نے ثنا سے پوچھا۔ وہاں بالکل اندھیرا تھا، بس ایک کھڑکی تھی جہاں سے روشنی آ رہی تھی۔ شش! ثنا نے منہ پر انگلی رکھ کر سبحان کو چپ رہنے کا اشارہ کیا اور دونوں کھڑکی کی طرف آ گئے۔ کھڑکی سے دوسری طرف دیکھ کر سبحان نے حیرت سے ثنا کو دیکھا جو مسکرا رہی تھی۔ تم بھی دیکھو سبحان، تمہارے کام بھی آئے گا یہ آئیڈیا، کسی لڑکی کو امپریس کرنا ہو تو ایسے ہی کرنا۔ کتنے اچھے لگ رہے ہیں نا دونوں ایک ساتھ، بولتے ہی اس نے موبائل پر میسج لکھ کر سینڈ کیا۔ وہ ہاتھ میں موبائل اور گفٹ بیگ پکڑے جو ہی ہال میں آئی، اس نے حیرت سے ارد گرد دیکھا۔ پورا ہال ریڈ اور بلیک غباروں سے سجا ہوا تھا۔ بیچ میں ایک میز بہت ہی پیارا سجا ہوا تھا جس پر بہت ہی پیارا کیک رکھا تھا۔ میز کے ارد گرد بھی غبارے گرے ہوئے تھے۔ مدھم روشنی، خوشبودار ماحول۔ الینا ایک ٹرانس کسی کیفیت میں ارد گرد دیکھ رہی تھی۔ اس نے گفٹ میز پر رکھا، اسے پتہ ہی نہیں چلا کہ کب ایک اور شخص بھی ایسے ہی ارد گرد دیکھ رہا تھا۔ الینا کو جیسے ہی ہوش آیا، ارد گرد کسی کو نہ پا کر وہ ایک دم مڑی، جس سے اس کا پاؤں مڑا اور وہ گر جاتی اگر ارکم اس کو پیچھے نہ ہوتا۔ ارکم نے اسے فوراً تھاما۔ اس نے جھٹکے سے سر اٹھا کر ارکم کو دیکھا، دونوں کی نظریں ملی اور وہیں ارکم دوبارہ اس کی آنکھوں میں کھو گیا۔ الینا کے بازو ارکم نے تھام رکھے تھے۔ موبائل کی آواز پر ارکم نے ایک دم الینا کے بازو چھوڑے۔ الینا فوراً سے سیدھی ہوئی، شرمندگی سے اس کا چہرہ لال ہو گیا۔ ماحول کو ہلکا کرنے کے لیے ارکم فوراً بولا، لگی تو نہیں؟ نہیں میں ٹھیک ہوں، وہ میں ثنا کے پاس جا رہی تھی، مجھے لگتا ہے میں غلط جگہ آ گئی ہوں۔ ارکم کے موبائل پر کال آنے لگی۔ اس نے موبائل نکال کر دیکھا جہاں ثنا کالنگ لکھا آ رہا تھا۔ اس سے پہلے وہ فون اٹھاتا، فون آنا بند ہو گیا، ساتھ ہی میسج ٹون بدی۔ اس نے میسج اوپن کیا، کمو یہ ہے تیرا سرپرائز، بتا دے الینا کو اپنے دل کا حال، انگوٹھی تیری جیب میں ہے، بیسٹ آف لک۔ اس نے میسج پڑھتے ہی فوراً کوٹ کی جیب دیکھی جہاں انگوٹھی تھی۔ یہ کیسے؟ پھر اس نے الینا کو دیکھا جو ارد گرد دیکھ رہی تھی۔ اس نے لمبا سانس لے کر خود کو ریلیکس کیا۔ دوسری طرف ثنا اور سبحان انہیں کھڑکی سے دیکھ رہے تھے۔ سبحان ثنا کی طرف مڑا اور آہستہ سے اسے بلایا، ثنا یہ کیا ہے؟ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا تو اس نے پوچھ ہی لیا۔ ثنا نے اسے دیکھا۔ سبحان یہ سرپرائز ہے، میرا مطلب ہے ارکم الینا کو پسند کرتا ہے تو میں نے یہ سب پلان کیا ہے، آج وہ اسے پرپوز کر دے۔ اس نے ایکسائٹمنٹ میں ایک ہی سانس میں بتا دیا۔ ارکم الینا کو پسند کرتا ہے؟ اس کو حیرت بھی ہوئی اور وہ کیا سمجھ رہا تھا، دل سے جیسے ڈھیروں بوجھ ہٹ گیا تھا۔ ہاں نا، یہ بہت ہی چھپا رستم ہے، چلو اب دیکھو کمو کے کارنامے، اس نے بھی خوشی سے کہا۔ وہ جوش سے دوبارہ اسے دیکھنے لگی اور سبحان اسے دیکھ رہا تھا۔ آج اسے جو خوشی ملی تھی اس کا اندازہ کوئی نہیں کر سکتا تھا۔ ارکم نے موبائل جیب میں ڈالا اور پھر الینا کو دیکھا جو سیدھا اس کے دل میں اتر رہی تھی۔ ہیپی برتھ ڈے ارکم، مینی مینی ہیپی ریٹرنز آف دا ڈے، اللہ بلیس یو، اللہ تمہیں اس چیز سے نوازے جو تم چاہتے ہو۔ اس نے مسکرا کر اسے دعائیں دی اور جو گفٹ وہ ارکم کے لیے لائی تھی مڑ کر وہ اٹھایا اور دوبارہ اس کی طرف مڑی تو اس کی آنکھیں حیرت سے کھل گئی۔ ارکم ہاتھ میں بہت ہی پیاری انگوٹھی پکڑے، ایک ٹانگ فولڈ کیے گھٹنوں کے بل بیٹھا تھا۔ الینا تم نے مجھے ابھی دعا دی ہے کہ میں جو چاہتا ہوں اللہ مجھے اس سے نوازے، میں تمہیں چاہتا ہوں الینا، اور بے حد چاہتا ہوں، اب سے نہیں بلکہ پہلے دن سے جب میں تم سے ٹکرایا تھا، اسی دن تمہاری آنکھوں نے میرے دل کی تاریں ہلا دی تھی اور دن بدن تمہارا
دیوانہ ہوتا جا رہا ہوں۔ اس دن ثنا نے جو بھی کہا تھا وہ صرف مذاق تھا۔ ثنا اور میرے درمیان ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ میں تم سے محبت کرتا ہوں الینا، اور کرتا رہوں گا۔ کیا تم میری زندگی میں شامل ہو کر میری زندگی کو مکمل کر دو گی؟ کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ الینا کا چہرہ آنسو سے بھیگ گیا تھا۔ تمہارا جو بھی جواب ہوگا الینا، میں کھلے دل سے قبول کروں گا۔ میرے لیے سب سے اہم تمہاری خوشی ہے۔ ارقم انگوٹھی ایسے ہی ہاتھ میں پکڑے اس کے سامنے کھڑا تھا۔ اور میری خوشی صرف تم ہو ارقم، اس نے اس کی آنکھوں میں دیکھ کر بولا۔ پہلے ارقم کی آنکھوں میں حیرت ابھری، پھر اس کی آنکھیں چمک اٹھی۔ میں نہیں جانتی ارقم، کب تم میرے دل میں بس گئے، مجھے پتہ ہی نہیں چلا، اور میں تم سے محبت کرنے لگ گئی۔ وہ روتے ہوئے بول رہی تھی۔ الینا، الینا، مجھے ایسا لگ رہا ہے میں کوئی خواب دیکھ رہا ہوں۔ نہیں ارقم، یہ خواب نہیں ہے، میں تم سے بہت پیار کرتی ہوں۔ آئی لو یو۔ آئی لو یو ٹو۔ الینا، کیا اب میں یہ پہنا سکتا ہوں؟ اس نے انگوٹھی کی طرف اشارہ کیا جس پر اس نے اس بات میں سر ہلایا اور اپنا ہاتھ آگے کیا۔ ارقم نے اس کے ہاتھ میں انگوٹھی پہنا دی۔ اسی وقت دونوں پر پھولوں کی بارش ہونے لگی اور سامنے کا دروازہ کھلا۔ تالیوں کی آواز سے پورا ہال گونج اٹھا۔ انہوں نے مڑ کر دیکھا جہاں سارے مسکرا کر انہیں دیکھ رہے تھے اور تالیاں بجا رہے تھے۔ الینا ایک دم جھیم گئی۔ واہ کمو، آج تو نے کمال کر دیا۔ ثنا مسکرا کر ان کی طرف آئی۔ سبحان بھی اس کے ساتھ تھا۔ بہت بہت مبارک ہو الینا۔ ثنا آگے بڑھ کر اسے گلے ملی۔ اس دن کے لیے سوری۔ اچھا، اب حیران نہ ہونا، آنٹی کو میں نے سب بتا دیا تھا۔ میں اکیلے ہی تمہارا رشتہ لینے چلی گئی تھی اسی دن جس دن اس نے مجھے ڈانٹا تھا، اور پتہ ہے سب گھر والے راضی ہیں۔ اس نے مسکرا کر ارقم اور الینا کو کہا۔ تھینک یو سو مچ سن۔ ارقم کی خوشی کا تو ٹھکانہ ہی نہیں تھا۔ آہا، تھینک یو نہیں چلے گا، اب جلدی سے اپنی شادی کا لڈو کھلانا ہے۔ ہاں ہاں ضرور، کیوں نہیں۔ اس طرح باتوں اور خوشگوار ماحول میں ایک خوبصورت دن کا اختتام ہوا۔ آسمان آج صاف تھا۔ وہ بکھری بکھری سی حالت میں اٹھ کر کچن میں آئی اور چائے کے لیے پانی چڑھایا، تبھی ڈور بیل بجی۔ سٹالر گلے میں ڈال کر اس نے دروازہ کھولا تو سامنے ارقم فریش سا کھڑا تھا۔ وہ دروازے پر سر ٹکا کر بولی، کمو کیوں صبح صبح آ گیا ہے؟ وہ ابھی بھی نیند میں تھی۔ سن، تم ابھی تک تیار نہیں ہوئی، کیا یونیورسٹی نہیں جانا؟ ارقم اس کو نیند کی حالت میں دیکھ کر گھورتے ہوئے بولا۔ نہیں، میرا دل نہیں کر رہا۔ وہ مڑ کر کچن کی جانب بڑھ گئی۔ ارقم دروازہ بند کر کے اس کے پیچھے آیا۔ کیا مطلب دل نہیں کر رہا؟ فوراً جا کر تیار ہو۔ نہیں کمو، اس نے منہ بنایا۔ ثنا جاؤ نا، ارقم نے آنکھیں دکھا کر کہا۔ مجھے بھوک لگی ہے۔ ثنا کو یہی بہانہ سوجا۔ تم تیار ہو جا، میں چائے نکالتا ہوں کپ میں۔ اس نے فوراً سے اپنی مدد حاضر کی۔ ہاں ہاں، تمہیں تو اب بہانے چاہیے یونیورسٹی جانے کے۔ وہ بنا کر کھڑی ہو گئی۔ ہاں نا، تم کیا سمجھو؟ ارقم نے اسے چڑھایا۔ وہ کمرے میں چلی گئی اور کچھ دیر بعد تیار ہو کر بیگ کندھے پر ڈال کر باہر آئی۔ چلو، یہ لو چائے۔ چائے تو پی لو، ناشتہ کینٹین سے کر لینا۔ لاؤ۔ چائے پینے کے بعد دونوں یونیورسٹی کے لیے نکل گئے۔ لیکچر کے بعد وہ سب کیفے میں بیٹھے باتوں میں مصروف تھے۔ رودابہ بھی اب بڑھ چڑھ کر سب سے باتیں کرتی تھی، لیکن اس کے دماغ میں کیا چل رہا تھا وہ کوئی نہیں جانتا تھا۔ اس نے آنکھیں گھما کر ثنا کو دیکھا جس کے موبائل میں کال آ رہی تھی۔ رودابہ بیزار ہو گئی تھی، اسے ثنا سے جلد از جلد بدلہ لینا تھا۔ پوری یونی اس کی فین بنی بیٹھی تھی۔ ثنا کال ریسیو کر کے اٹھ گئی۔ اچانک وقاص سے کیچپ گر گیا جس پر اسد نے اس کا ریکارڈ لگایا۔ بس چپ کر اسد، وقاص نے بولتے ہوئے پیچھے میز پر پڑا سفید کپڑا اٹھایا اور صاف کیا۔ سب ہنسنے لگے۔ اچانک ارقم نے وقاص کو اشارہ کیا۔ وقاص نے کپڑا دیکھا۔ اسی وقت الینا کی نظر بھی اس پر پڑی۔ الینا نے جھٹ سے اسے اٹھا کر ڈسٹ بن کی جانب کر دیا۔ اس ایک منٹ میں اسد اور سبحان تو سمجھ گئے، لیکن رودابہ کو سمجھ نہ آیا کہ کیا ہوا ہے۔ ثنا کا دھیان نہیں تھا، وہ میجک مین سے فون پر بات کر رہی تھی۔ بات ختم کر کے وہ ان سب کے پاس آئی۔ سب خاموش بیٹھے تھے۔ اوئے، تم لوگوں کو سانپ کیوں سونگھ گیا ہے؟ کچھ نہیں سن، تم بتاؤ کیا کہا انہوں نے؟ ارقم نے اس کا دھیان بٹانے کی غرض سے پوچھا۔ کچھ نہیں، بس طبیعت پوچھی، ثنا نے بتایا تو ارقم نے سر ہلایا۔ اچھا،
क्या प्लान है, कहीं आउटिंग पर चलें? असद माहौल को हल्का करने के लिए बोला। नहीं, अब बस फाइनल की तैयारी करनी है, इससे फ्री होंगे फिर इत्मीनान से प्लान बनाएंगे, सुबहान ने जवाब दिया। सुबहान सही कह रहा है, अब हमें चलना चाहिए। सना बैग पकड़कर खड़ी हो गई। ओके चलो यार, फिर चलते हैं। बाकी सब भी खड़े हो गए। चलो अरकम, हम अलीना को घर छोड़ते हुए घर चलेंगे। ठीक है। वो लोग अपनी अपनी गाड़ियों की तरफ भाग गए। रुदाबा का दिमाग अभी तक इसी सिचुएशन में पड़ा अटका हुआ था कि अचानक क्या हुआ जो ये सब एकदम हरकत में आ गए, और सना को हर बात बताने वाले उस बात को क्यों छुपा रहे थे। घर आकर उसने बैग मेज पर रखा और सोफे पर गिरने के अंदाज में ढह गई। उफ, उसने अपना सर थामा। उसे हल्का हल्का दर्द का एहसास हो रहा था। फिर दीवार पर लगी घड़ी पर नजर पड़ते ही उठकर कमरे की जानिब भर गई। वजू किया और नमाज पढ़ने के लिए खड़ी हो गई। नमाज पढ़कर बेड पर बैठी और चंद सूरतें पढ़कर दुआ मांग कर यूं ही लेट गई। चंदा, आई लव यू, आप तो मेरी जान हो, माहम की आवाज गूंजी। उसने करवट ली और साथ रखी माहम की तस्वीर उठाई। आपी, आपकी चंदा बहुत अकेली है। जितना मैं अपने आप को काम में उलझाती हूँ उतना ही सबकी याद मुझे सताती है। आपी, थक गई हूँ, बहुत थक गई हूँ। आपी, बहुत थक गई हूँ। उसने रोते रोते माहम की तस्वीर को जोर से गले लगाया और वो रो रही थी, सिसक रही थी, लेकिन उसके एक जख्म पर तड़प जाने वाली उसे जिंदगी का सबसे बड़ा जख्म दे गई थी। दोपहर से रात हो गई और पूरा घर अंधेरे में डूबा हुआ था। वो बेड से टेक लगाए रोते हुए सबकी तस्वीरें देख रही थी। माहम के दुपट्टे को जोर से हाथ में भींचे वो मुसलसल रो रही थी। अरकम कॉल कर करके थक गया था, लेकिन उसने अपना मोबाइल बंद कर दिया था। वो सब खाने की मेज पर बैठे थे। अरकम, सना क्यों नहीं आई? उसने खाना नहीं खाना क्या? राबिया बेगम ने फिक्रमंदी से अरकम से पूछा। मम्मा, कब से फोन कर रहा हूँ, उठा ही नहीं रही। अरकम ने खाते हुए फोन कान से लगाया, लेकिन बंद आ रहा था। तब शीजा के हाथ से एकदम चमच गिरा। सब उसकी तरफ मुतवज्जा हुए। क्या हुआ शीजा? शीजा की आंखों से आंसू जारी थे। माहम की बरसी है। शीजा के बोलते ही सब चौंके। ओह शिट, मैं कैसे भूल गया। सन की क्या हालत होगी। वो एकदम उठा। अरकम, बैठ जाओ वापस, अभी उसको अकेला छोड़ दो बेटा, उसके गम का अंदाजा हम में से कोई भी नहीं लगा सकता, रजा ने उसे कहा। मैं कैसे अकेला छोड़ दूं बाबा, वो रो रो कर अपना बुरा हाल कर लेगी। अरकम फौरन बाहर की जानिब भागा। उसने सना को आज के दिन हमेशा बिखरे देखा था। वो खुद को कोसने लगा। वो कैसे भूल गया। सबने खाना छोड़ दिया। शीजा रोते हुए अपने कमरे में चली गई। अरसल भी उठकर उसके पीछे गया। अल्लाह खुशियां लाए सना की जिंदगी में। रजा साहिब खड़े होते हुए बोले, आमीन। राबिया बेगम भी उठ गई। अरकम बहुत देर तक उसके घर का दरवाजा खटखटाता रहा, लेकिन उसने नहीं खोला। अब वो टेरेस में खड़ा उसके कमरे की तरफ देख रहा था। पर्दों की वजह से अंदर का मंजर नहीं दिख रहा था। वो बेचैनी से इधर उधर टहल रहा था। टेरेस का दरवाजा भी बंद था और घर की चाबी भी सना ले गई थी। उफ अल्लाह, प्लीज मेरी सन को हिम्मत दे। वो सर पकड़कर कुर्सी पर ढह गया। उसे सना के दुख का अंदाजा था। वो जानता था आज के दिन वो सब कुछ उसे दोबारा याद आएगा। वो नए सिरे से बिखरे। आज की रात सना के साथ साथ किसी और पर भी भारी थी। उसकी जिंदगी तो रुक सी गई थी। धड़क तो रहा था, लेकिन आज भी इस धड़क में एक ही आवाज थी, माहम, माहम, माहम। समंदर की लहरों की तरह उसका दिल भी हचकोले खा रहा था और गुजरे हुए हर लम्हे की याद उसकी आंखों के सामने फिल्म रील की तरह चल रही थी। तुम आ गए अहमर, मेरी ऑक्सीजन तो तुम हो। वो उसको देख रही थी। अहमर, आई लव यू, मुझे देखो ना प्लीज, ठीक हो जाओ माहम, प्लीज ठीक हो जाओ, कुछ रहम करो मुझ पर। वो उसके एक एक नक्श को प्यार कर रहा था। अहमर, मुझे तुम्हारे दिल की धड़कन सुननी है। उसने माहम का सर अपने सीने पर रखा और उसके गिर्द बाजू फैला लिया, फिर उसका सर चूमा। अहमर, अपना बहुत ख्याल रखना, कभी भी खुद को कोई तकलीफ ना पहुंचाना। माहम बहुत चाहती है तुम्हें। माहम की खातिर खुद को टूटने ना देना, जिंदगी में आगे बढ़ना। एक मसीहा जिसकी एक दुनिया फैन हो, वादा करो मेरा, मान रखोगे, मेरी सारी बातें याद रखना। अल्लाह जो करता है बेहतरी के लिए करता है। हम में से एक चीज लेता है तो उसके बदले हमें कई नेमतों से भी नवाजता है। एक बात याद रखना, माहम तुमसे बहुत प्यार करती है और करती रहेगी।
میں نہیں ہوकर بھی تمہارے ساتھ ہی ہوں گی۔ نیچے ہو۔ جب بھی میری یاد آئے تو اپنے بال بکھیر لینا۔ وہ زمین پر ڈھہ گیا، اس کا چہرہ آنسوؤں سے تر تھا۔ ماہم، کانپتی آواز میں کہا، ماہم۔ وہ آسمان کی طرف دیکھ کر زور سے چلایا اور اس کی آنکھیں بند ہو گئیں۔ ایک پرچھائی اس کے قریب آ رہی تھی۔ اس نے غور کرنا چاہا لیکن اسے صحیح سے کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ ہر طرف سبز گھاس پھیلا ہوا تھا۔ وہ گھاس پر بیٹھا سامنے دیکھ رہا تھا۔ وہ پرچھائی اب اس کے بالکل قریب آ گئی اور آہستہ سے اس کے پاس بیٹھ گئی۔ ماہم ہولے سے اس کے لب ہلے۔ اس نے احمر کے سینے پر سر رکھ دیا۔ اسے اپنا دل بند ہوتا محسوس ہوا۔ اس نے کانپتے ہاتھ اس کے گرد پھیلائے اور آنکھیں بند کر کے اس کی خوشبو کو محسوس کرنے لگا۔ اس نے محسوس کیا اب وہ اس کا چہرہ چھو رہی تھی۔ وہ مدہوش سا اس سحر میں ڈوبتا گیا۔ اب وہ اٹھ کر دور جا رہی تھی۔ جاتے جاتے مڑی اور مسکرا کر اسے دیکھا۔ اب وہ پرچھائی دور جا رہی تھی، دور، بہت دور۔ ماہم! ایک دم اس کی آنکھ کھلی۔ اس نے ارد گرد دیکھا۔ وہ ساحل پر ہی تھا۔ افق پر ہلکی ہلکی سرخی پھیل رہی تھی۔ آہ! اس نے دونوں ہاتھوں میں سر تھاما۔ یا اللہ! اپنی بے بسی پر وہ پھوٹ پھوٹ کر رو دیا۔ دل ہلکا کرنے کے بعد اس نے مسجد کا رخ کیا۔ مسجد سے نکلنے کے بعد پارک کی جانب بڑھائے۔ ہر قدم بھاری ہوتا جا رہا تھا۔ اس کی نظر سامنے بینچ پر گئی۔ میں پاکستان جا رہی ہوں۔ تم نے مجھے گفٹ تک نہیں دیا۔ دس از ناٹ فیئر، اوکے؟ تو ملتے ہیں اسی جگہ شام کو۔ اللہ حافظ۔ گردن موڑ کر دائیں طرف دیکھا۔ ایک گھنا درخت تھا۔ وہ چل کر اس کے سائے میں آ گیا اور آہستہ سے اس پر ہاتھ پھیرا۔ یہ کیا حرکت تھی بدتمیز؟ تمہیں شرم نہیں آتی؟ احمر، تم بہت بدتمیز ہو۔ ابھی مجھے کچھ نہیں ہوگا تمہیں۔ پیچھے ہٹو۔ بات نہ کرو مجھ سے۔ پتا ہے کتنا ڈر گئی تھی میں۔ احمر! جی مسز احمر، کوئی دیکھ لے تو دیکھ لے۔ زیادہ فری مت ہو احمر، میرے ساتھ ابھی بھی میں تم سے غصے ہوں۔ پیچھے ہٹو۔ ڈائیلاگ مت بولو۔ اب بیوی ہوں تو برداشت تو کرنا ہوگا۔ صحیح مجنوں کہتی ہے ثنا تمہیں۔ ماہم نے اس کے بال خراب کیے۔ یار بال کیوں خراب کر دیتی ہو؟ ایسے ہی۔ سنو، وہ مڑی۔ وہ فخر لیلا میں رشک مجنوں کہ یار مجھ میں یار میں، میرے غالب، صرف میرے۔ وہ اس کی طرف انگلی اٹھا کر بولی، صرف تمہارا۔ اس نے آنکھیں کھولی۔ صرف تمہارا احمر؟ آج بھی ہر طرف اس کی ہنسی کی آوازیں گونج رہی تھی۔ اس نے آنسو صاف کیے اور بینچ پر جا کر بیٹھ گیا۔